भारत, क्या भारत स्वच्छ हुआ? अरे भारत जैसा भी है, इंडिया जैसा भी है, बहुत अच्छा है। पहले तुम अपनी जहन को स्वच्छ करो नरेंद्र मोदी। आरएसएस पहले तुम अपनी आइडियोलॉजी को स्वच्छ करो। आज ये लोग नहीं और सिर्फ इल्जाम, मंजलिस ऐसा, मंजलिस वैसी, मंजलिस मिली ली, हम मिल सकते। कांग्रेस के साथ मिल जाओ तो सेक्युलर, बीजेपी को कुछ मत बोलो तो देशभक्त, यही हो गया। मुल्क के वफादारी का सर्टिफिकेट बीजेपी के पास, सेक्युलरिज्म का सर्टिफिकेट ये गांधी खानदान के पास, बस। अरे हम मिले हुए हैं तो बाबा राहुल, राहुल क्यों मिले जाके नरेंद्र मोदी के गले? गले मिलते वक्त क्या एहसान जाफरी याद नहीं आया? क्या गले मिलते वक्त नरोड़ा पाटिया के वो कत्ल हुए वो मासूम लोग याद नहीं आए? क्या गले मिलते वक्त क्या इशे जहां याद नहीं आई? गले मिलते वक्त क्या तुमको सोहराबुद्दीन याद नहीं आया? क्या गले मिलते वक्त नरेंद्र मोदी की कैबिनेट में रहने वाली वो वजीर आजम माया कोडनानी का जुल्म याद नहीं आया? गले मिलते वक्त क्या मासूम हिंदुस्तानियों के खून के धब्बे वो बू क्या तुमको नजर नहीं आई? फिर हमसे कहते हो क्या मिले हुए हैं? अरे हम मर जाएंगे, लुट जाएंगे, कट जाएंगे, भूखे रह जाएंगे, जंगलों में चले जाएंगे, जंगलों के पत्तों को खा लेंगे, सांपों को हथेलियों पे दूध पिला लेंगे, भूखे रहे तो पत्ते खाकर, जड़ों को खाकर जीरेंगे। लेकिन खुदा की खत्म, हम गुजरात के खातिलों से कभी नहीं मिल सकते, बाबरी मस्जिद को शहीद करने वालों से कभी नहीं मिल सकते। इल्जाम, मजलिस पे इल्जाम, इनसे मिले हुए, उनसे मिले हुए। तुम ये चाहते हो कि तेलंगाना में सिर्फ दो पार्टियां रहना, तुम चाहते हैं कि दो पार्टी रहना, एक या तुम रहना और तुम्हारे अतराफ कुटुमी के नाम पे लोग आके मिल जाना और दूसरी ताकत बीजेपी रहना। मगर हम क्या चाहते हैं? हम ये चाहते हैं कि ये दो नहीं एक तीसरी ताकत भी रहे। सही है या नहीं? अगर दो रहेंगे तो फिर हिंदुस्तान में क्या हाल है? मजबूर है, मालूम है ये नहीं कर सकता कुछ भी, ये कुछ नहीं करे 70 बरस, लेकिन मजबूर है, वहां बीजेपी है तो हालत मजबूरी में इनके साथ। तो क्या वो मजबूर? नोटबंदी, सारा हिंदुस्तान खतार में, 100 चिल्लर लोग लाइन में खड़े रह के मर गए, और घर में शादी, पैसा नहीं निकाल सकता, घर में बीमार, पैसा नहीं निकाल नहीं, सिर्फ इतने, सिर्फ उतने, एटीएम खाली, छोटी सड़क खत्म, सब बर्बाद, तबाह। और फिर ये कहते हैं कि नहीं, डिमोनिटाइजेशन से दहशतगर्दी खत्म। कहां खत्म हुई? नहीं हुई। क्या सिक्योरिटी फोर्सेस के मुखामात पे हमले नहीं हुए? क्या दहशतगर्दों का हमला करना बंद हुआ? क्या दहशतगर्दों का हिंदुस्तान में दाखिल होना बंद हुआ? क्या नक्सलिज्म बंद हुआ? कुछ नहीं हुआ मेरे भाई, सिर्फ बेवकूफ बनाने की बातें। जब जब ये नाकाम हुआ तो कभी गौ रक्षकों को छोड़ दिया, तो कभी लव जिहादी बात करने वालों को छोड़ दिया, हकीकी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए कभी रामजादे फुलांजादे कहा तो सब हो गया। तो अब क्या है? राम मंदिर बनाए। आप बताओ, हम तो वोट नहीं दिए होंगे, मेरी तकरीर को पूरे मीडिया सुनती है, पूरे अभी भी ढूंढ रहे होंगे बैठ के। अब पकड़ में आने वाला नहीं हूं, सब बोलूंगा, सब बोल रहा हूं। पकड़ थे कड़क चाय, नरम चाय, चाय चाय। मैं क्या बोल रहा हूं? नरेंद्र मोदी तू चाय वाला था, अरे अब
اب تک چائے والا نہیں ہے، اب وزیر اعظم ہے۔ خدا کے لیے چائے والا، چائے والا، چائے والے جیسا چھوڑو، وزیر اعظم جیسے بن جاؤ۔ لیکن بننا ہی نہیں چاہ، بننا ہی نہیں چاہ۔ چار برس میں کچھ کام نہیں، صرف ایک کام اچھا کیا، کیا؟ اوباما آئے وقت حیدرآباد ہاؤس، ہمارا ہاؤس، وہ دلی میں جو ہے نا نظام سرکار بنائے تھے، اوباما بیٹھے تھے، انگن میں بیٹھے ہیں مودی صاحب اور وہاں پہ چائے ڈال رہے ہیں، بس وہی کام اچھا۔ اب بول رہے ہیں، اب بول رہے ہیں، جب ڈیمونیٹائزیشن کے وقت بولے، اگر میں غلط ہوں تو میں تو فقیر ہوں، چھولا لیا چلا جاؤں گا، یہ وہ۔ ارے فقیر صرف چھولا نہیں، جب تو جائے گا تو پر الدین اویسی چائے کی کیتلی اور چولہا، چائے کی پتی لے کے ملائے گا، لگا لے اور چائے بنا اور بیٹھ لے۔ ارے آج باتیں، بنارس گئے تو کیا بولے، ماں گنگا نے بلایا، بولے پھر گنگا صاف کروں گا، گنگا کر رہے ہیں۔ ارے آپ غور کرو، چیف منسٹر کوئی بھی ہو، کیا ہمارے سامنے چھپتا ہے یا نہیں؟ بابو سے لے کے راج شیکھر ریڈی سے لے کے کرن کمار روشیا یا کے سی آر، سب سنتے ہیں نا، چھپتے ہیں نا، تو توازن قوت کس کے پاس ہے؟ بے شک میں بادشاہ نہیں، لیکن الحمدللہ بادشاہ گر ہوں، جس کو چاہے تخت پہ بٹھا سکتا ہوں، جس کو چاہے تخت پہ آنا لینا سکتا ہوں۔ یہ مجلس ہے، یہ مجلس ہے، اور توازن قوت ہمارے ہاتھ ہے۔ دنیا دیکھے گی 11 تاریخ کو، دنیا دیکھے گی انشاءاللہ کون کہاں کھڑا ہے، کون کتنا صحیح بولتا ہے، اور کس کے ہاتھ میں توازن قوت ہے، یہ دنیا دیکھے گی 11 تاریخ۔ بس آپ سے یہی کہوں گا، خدا را حالات کو سمجھو، نازک ہے، پہلے سے زیادہ منظم و متحد ہونے کی ضرورت ہے، غفلت میں نہ رہو۔ اس واسطے تو ہم بھی گاڑی کو ڈھکل رہے ہیں، سمجھو، سمجھو اس بات کو۔ ارے یہ سیاست ہے، اور سالار کیا کہتے تھے، سیاست سے بولو، سیاست یہی ہے۔ ایسا ہو گیا ہر اناڑی سمجھ رہا ہے کہ سیاست مجھے آتی ہے، نہیں، سیاست بچوں کا کھیل نہیں ہے، سیاست بچوں اور نادانوں کا کھیل نہیں ہے۔ ارے بہت وقت لگتا ہے سیاست کو سیکھنے کے لیے۔ اور کوئی کہہ رہے ہیں اکبر صاحب آپ جیت گئے، اتنی محنت کیوں کر رہے ہیں؟ میرے بھائی، میں محنت اس لیے کر رہا ہوں کہ میں ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جس آواز سے، جس آواز سے مودی گھبراتا ہے، آر ایس ایس والے گھبراتے ہیں، وہ آواز جہاں سے آتی ہے وہ آواز والا ہی نہیں، اس آواز کو دینے والے اس سے زیادہ آواز رکھتے ہیں، یہ بتانا، یہ بتانا ہے۔ اکثریت بنانی ہے، جمعہ ہے، ایک ایک ووٹ استعمال کرنا، یاد رکھو، آپ کا ووٹ صرف اکبر الدین اویسی کے لیے نہیں ہے، آپ کا ووٹ ترقی کے لیے نہیں، آپ کا ووٹ خوشحالی کے لیے نہیں، آپ کا ووٹ اویسی اسکول میں پڑھنے والے یتیم بچوں کے سنہری مستقبل کے لیے ہے، آپ کا ووٹ ان یتیم بچوں کے لیے ہے، ان غریب بچوں کے لیے ہے، ان مظلوموں کے لیے ہے جو آنکھ اٹھائے امید سے یہاں دیکھ رہے ہیں۔ گزارا منظم رہو، متحد رہو، جمعے کا دن 7 تاریخ کو 100% ووٹنگ کرنا ہے، پتنگ ہلی ہوئی ہے، کنگے بیٹری ہے، مانا بھی سوتا ہوا ہے، ہلی ہوئی ہے، پر اٹھانا ہے،
जिंदाबाद।